अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ साइमा इसहाक। पाकिस्तानी ज़ुबानों के अदब से आज एक उर्दू अफसाना लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसे तहरीर किया है बर्र सग़ीर की मारूफ अदीबा अमृता प्रीतम ने, और उस अफसाने का उन्वान है कोरी हांडी। हमारे बापू दोले कुम्हार के सहन में रोज़ाना स्वयंवर रचाया जाता था, मगर इस स्वयंवर का तरीक़ा ही जुदा था। खुशनुमा घड़े, बाकी सुराहियाँ, प्यारे मटके और खूब पक्की हुई हांडियाँ बन सवर कर खड़ी हो जाती। हमारा बापू सहन में चारपाई डाल देता और उस पर बैठकर हुक्का गिड़गिड़ाया करता, और हर आने जाने वाले पर उसकी निगाहें जमी रहती, और हमारे हर चाहने वाले को उसकी एक शर्त माननी पड़ती थी। एक दिन 12 साल का एक लड़का आया। उसने सब हांडियों में से मुझे जल्दी से उठा लिया। एक बार मुझको ठोका, घुमाया और फिर दरवाजे से बाहर देखने लगा। मुझे ये सलोना सा लड़का बहुत अच्छा लगा और मेरा जी चाहा कि मैं जल्दी से उसके गले में जयमाला डाल दूं, मगर मुझे स्वयंवर की शर्त अच्छी तरह मालूम थी। पहले वो मुझे उठाकर बापू के पास ले जाएगा, फिर मेरा बापू जो शर्त पेश करेगा उसका फ़र्ज़ होगा कि वो उसकी तकमील करे। उसी वक्त एक औरत आवाज़ देती हुई अंदर आई। अरे मनका, तो इधर कहाँ चला आया? मुझे मालूम हो गया कि इस सांवले सलोने मनमोहन का नाम मनका है और वो अजनबी औरत उसकी माँ है, क्योंकि लड़के ने फ़ौरन ही जवाब दिया, माँ तुम भूल गईं, आज हांडी नहीं खरीदोगी क्या? फिर मनका मुझे उठाकर मेरे बापू की चारपाई के पास ले गया। बापू ने अपनी शर्त बता दी, 3 आने। मनके की माँ जब अपने पल्लू से पैसे खोल कर गिन रही थी तो मैं सोचने लगी कि अब मेरे जिस्म से दाल की महक आएगी, मेरे अंदर से चावल की खुशबू निकलेगी और मेरा कुंवारपन ख़त्म हो जाएगा, मेरी यकसुई दूर हो जाएगी और मैं एक भरे पूरे घर में चली जाऊंगी। मेरा मनका मुझे खुरच खुरच कर खाएगा और मेरे मनके की माँ मुझे मांझन से रगड़ रगड़ कर साफ किया करेगी। यकायक मेरे नाजुक तसव्वुरात के कदम लड़खड़ा गए। मनका की माँ कह रही थी, मनके, हांडी तो हमें लेनी थी, लेकिन अभी मेरे पास सिर्फ 3 आने हैं। काहे की दाल खरीदूंगी, काहे का नमक मिर्च लूँगी। लेकिन माँ, हांडी नहीं लोगी तो दाल किस में पकाओगी? मेरे मनके ने इंसाफ की एक बात कही। माला महाबर खामोश रही और फिर बोली, आज दाल नहीं पकेगी, 2 आने का गुड़ ले लूँगी, उसी से रोटी चल जाएगी। मेरे मनके ने एक बार मेरी जानिब देखा और एक नज़र दरवाजे से बाहर डाली। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मेरा मनका पृथ्वीराज चौहान है और मैं संजोगता, जैसे अब वो मुझे अपनी बाहों में जकड़कर रागों के घोड़े को एड़ लगाने वाला हो। हांडी परे रख दे और घर चल, मनके की माँ ने कहा। और जब मनका मुझे ललचाई हुई निगाहों से देखते हुए कुछ कहना चाह रहा था, उसी वक्त पैसे के नशे में मस्त एक आदमी ने 3 आने मेरे बापू की चारपाई पर उछाल दिए और मुझे मनका के हाथ से झपट कर चलता बना। हाय, ये कैसा स्वयंवर था! मेरे अंदर से चीख निकल पड़ी और मुझे लगा कि किसी जालिम बादशाह ने रुपए के भारी लश्कर से हमला करके मेरे मनके को शिकस्त दे दी हो और मुझे ज़बरदस्ती अपने महल में डालने जा रहा हो। इन महल वालों को हम हांडियों की क्या ज़रूरत आ पड़ी? मैं हैरान थी। मुझे एक महल नुमा मकान में लाया गया तो मेरा दिल कांप उठा। किसी ने मुझ पर स्याह रंग पोत दिया और देखते ही देखते मेरी पीठ पर भूतनी की शक्ल बना दी और मेरे पेट में एक डंडा लगाकर मुझे ज़ेरे तामीर मकान के ऊपर लटका दिया, बजर बट्टू, सिर्फ इसलिए कि इस खूबसूरत मकान या महल को किसी की नज़र न लग जाए। एक बेरहम क़हक़हा मेरे चारों तरफ गूंज उठा। पहले मुझे अपने हाल पर रोना आया कि मैं जो किसी चौके की जीनत बनने वाली थी वो बजर बट्टू बनकर रह गई, और फिर मुझे उसके मकीनों पर रोना आया जिन्हें अपने पड़ोसियों की इंसानियत पर भी शुबा था कि वो लोग उस घर की शान व शौकत को एक आंख न देख सकेंगे। ये तो पड़ोसियों और राहगीरों की सख्त तौहीन थी। मैं सोचने लगी कि जो लोग हलाल रोज़ी हासिल करते हैं और आपस में बांट कर खाते हैं और ख़ुद ज़िंदा रहते हैं और दूसरों को ज़िंदा रहने का हक़ देते हैं, उनके दिलों में किसी किस्म का अंदेशा पैदा नहीं होता, क्योंकि मेहनत की कमाई को कभी नज़र नहीं लगती। तो फिर ये कैसी कमाई थी? किस किस्म के पैसे का ये मकान था जिसे हर लम्हा नज़र लग जाने का अंदेशा था, जिसे हर घड़ी इंसान की नीयत पर शुबा होता रहता था? करीब से गुजरने वाले इस मकान को खूब अच्छी तरह देखते, एक एक चीज़ की तारीफ़ करते, लेकिन मुझसे आंखें चुरा कर गुजर जाते। दूसरे दिन मैंने देखा कि सड़क पार की झोंपड़ी से एक लड़का दौड़ता हुआ आया। पहले इसने मकान के बाहर खड़े होकर दरबान को देखा, फिर सर उठाकर मेरी तरफ देखा।
میں نے فوراً پہچان لیا، وہ میرا منکا، میرا محبوب تھا۔ اس نے دوبارہ دربان کی طرف دیکھا تو اس کی پیشانی پر بل پڑ گئے، کیونکہ یہی دربان اس روز مجھے اس ہاتھوں سے چھین کر یہاں لایا تھا۔ اس نے میری جانب دیکھا تو اس کا دل رو پڑا، کیونکہ مجھے ہانڈی سے بھوتنی بنا دیا گیا تھا۔ اور جب میرے منکے کی مٹھیاں بھج گئیں تو مجھے محسوس ہوا کہ اب وہ دن دور نہیں جب میرا منکا مجھے بھوتنی کی گھناؤنی زندگی سے نجات دلا کر پھر ہانڈی بنا لے گا، اور تب میرے جسم سے دال کی خوشبو آئے گی، میرے اندر سے چاولوں کی مہک نکلے گی۔ پھر اس گھر میں روز نیا سامان آنے لگا، چاندنیاں، غالیچے، میزیں، کرسیاں، پلنگ، ریڈیو، ریفریجریٹر، مالک کی بیوی، مالک کے بچے، اس کا دفتر کا عملہ، اور نہ جانے کیا کیا۔ پھر ایک روز ایک بھولی بھالی بانکی سی لڑکی آئی۔ اس کو دیکھ کر مجھے یہ محسوس ہوا کہ یہ بھی کوری ہانڈی ہے۔ اس تصور سے میرا دل کانپ اٹھا۔ کیا یہ بھی اپنے گھر سے نکل کر اس مکان میں پہنچتے ہی میری طرح ایک روز بھوتنی بنا دی جائے گی؟ ایک کالی کلوٹی ہانڈی، بجر بٹو۔ سب سے نیچے والے کمرے سے مجھے اس کی آواز صاف سنائی دیا کرتی تھی۔ وہ دن بھر ایک مشین کے سامنے بیٹھ کر ٹک ٹک کیا کرتی۔ سب لوگ اس کو مس داس کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ ایک روز میں نے دیکھا کہ وہ لڑکی اس مکان کے بالائی منزل پر آئی، جہاں میں ایک ڈنڈے کے سہارے لٹکی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ایک خوبرو نوجوان بھی تھا، جس سے وہ بہت ہی انکساری کے ساتھ کہنے لگی، پریم، تم میرے دفتر نہ آیا کرو۔ کیوں؟ میرے آنے سے دفتر کے کام میں کوئی رکاوٹ تو نہیں ہوتی؟ میں تو ہمیشہ لنچ ٹائم میں آتا ہوں۔ میں تمہیں کیسے سمجھاؤں کہ یہ بھی مناسب وقت نہیں ہے؟ تم صاف صاف کیوں نہیں بتا دیتی کملا؟ کیا تمہارے دل میں میرے لیے اب کوئی جگہ نہیں رہی؟ پریم، تم سے مجھے کوئی اگلے جنم میں بھی جدا نہیں کر سکتا۔ تو پھر کیا بات ہے؟ دراصل میرے باس کو تمہارا یہاں آنا اچھا نہیں لگتا۔ مگر تمہارے باس کو صرف 6 گھنٹے کی ڈیوٹی ہی چاہیے یا کچھ اور؟ باس ہوتا ہے پریم، اس کے حکم کے مطابق عمل کرنا ہی پڑتا ہے۔ وہ مجھ پر بہت مہربان ہے، اس نے اگلے ماہ سے میری تنخواہ بڑھا دی ہے، ایک دفتر میں میرے بھائی کے لیے سفارش کر دی ہے، اور مجھ سے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جتنے دن میں اس کے ساتھ دورے پر جاؤں گی اتنے دن کی تنخواہ مجھے دگنی ملے گی۔ تو گویا اب تم اس کے ساتھ شہر سے باہر بھی جایا کرو گی؟ ہاں پریم، جانا تو پڑے گا ہی۔ باس کے تمام خطوط میں ہی ٹائپ کرتی ہوں، میں ہی۔ کملا، مجھے یہ ملازمت پسند نہیں ہے۔ مگر اس کے بغیر کام کیسے چلے گا؟ بڑی مشکل سے تو یہ ملازمت ملی ہے۔ تم تو خود ہی کہا کرتے تھے کہ کوئی نوکری کر لو، لیکن اگر نوکری بچ گئی تو تم نہیں بچو گی کملا۔ ہش، میں نے پکار کر کہا۔ مس داس، تجھے یہ معلوم نہیں کہ تیرا یہ باس کوری ہانڈی کو بھوتنی بھی بنا سکتا ہے؟ ایک کالی کلوٹی ہانڈی، بجر بٹو، ایک نظر میری جانب تو ڈالو۔ مگر میری طرف کملا کی پشت تھی، اس لیے اس نے گھوم کر بھی نہ دیکھا۔ کملا کے کانوں میں باس کے دیے ہوئے نوٹ بھرے ہوئے تھے، اس لیے اس نے میری ایک بھی نہ سنی۔ تیسرے دن باس جب اپنی بڑی کار میں بیٹھ کر دورے پر روانہ ہوا تو مس داس بھی اس کی کار میں بیٹھی ہوئی تھی، مس کملا داس۔ میرا دل لرز اٹھا، اور جب 1 ہفتے کے بعد مالک واپس لوٹا تو میں نے کار سے اترتی ہوئی مس داس کا چہرہ دیکھا۔ وہ ہو بہو میری ہی طرح بجر بٹو سی نظر آ رہی تھی۔ مس داس گاڑی سے اتر کر بالائی منزل پر آ گئی۔ شاید وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی، دفتر میں نہ جا سکی اور میرے قریب منڈیر پر بیٹھ کر رونے لگی۔ ہم دونوں رونے لگیں۔ یکایک پورے گھر میں کوہرام سمجھ گیا۔ پولیس نے مکان کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ باس کو ہتکڑی لگ گئی اور عورتوں اور بچوں کو نہ جانے کہاں بھیج دیا گیا۔ پولیس نے دفتر کے سارے عملے کو نکال باہر کیا اور دروازے پر بڑا سا تالا ڈال کر اس پر سرکاری مہر لگا دی۔ میں نے لوگوں کو کہتے سنا کہ مالک نے بہت بڑا سرکاری غبن کیا تھا۔ کئی دن گزر گئے، کئی راتیں بیت گئیں، پھر سرکاری تالا کھولا گیا، مکان کے اندر سے تمام چیزیں باہر نکالی گئیں اور پھر ان کو نیلام کیا جانے لگا۔ چاندنیاں، غالیچے، پلنگ، الماریاں، میزیں، کرسیاں، ریڈیو، ریفریجریٹر، سب چیزیں اپنی جگہ سے ہٹ گئیں۔ صرف ایک چیز اپنی جگہ پر قائم رہی، وہ میں تھی، ایک کالی کلوٹی ہانڈی، بجر بٹو۔ ایک رات بہت ہی نرم نرم انگلیاں میرے جسم سے چھو گئیں، چھوٹی چھوٹی ٹھنڈی ٹھنڈی انگلیاں، اور میں نے حیران ہو کر دیکھا تو میرا من کا بہت ہی آہستگی سے، بہت ہی احتیاط سے مجھے قید سے آزاد کرا رہا تھا۔
न जाने वो कौन से रास्ते से यहाँ तक आ गया था, किस किस की निगाहें बचाकर मुझ तक पहुँचा था। और फिर मेरे जहन में मिस दास की याद आई और मैं सोचने लगी कि शायद उस वक्त उसका महबूब भी उसे अपनी बाहों में लेकर तसल्ली दे रहा होगा। मेरा मन का जब मुझे बगल में दबाकर साथ वाले मकान की मुंडेर फांद कर और उसकी सीढ़ियों से उतरकर अपनी झोंपड़े में पहुंचा तो उसकी माँ जाग उठी और उसने घबरा कर कहा, ये क्या है मन के? माँ, तू पड़ोसियों से मांगी हुई हांडी लौटा दे, ये मेरी हांडी थी जो मैं ले आया हूँ। अरे ये तो बजर बट्टू है, अभी मैं इसे मांझकर हांडी बना देता हूँ, लेकिन इस पर तो जादू टोना किया गया है, मैं अभी इसका सारा जादू टोना साफ कर देता हूँ। माँ तू फिक्र ना कर, सिर्फ स्याही पोत रखी है, मैं अभी सारी स्याही साफ कर डालूंगा। ये बुरी बात है मनके, अगर इसमें पकाई हुई दाल खाने से तुझे कुछ हो गया तो? मैं मनके के हाथ से लुढ़ककर माँ के कदमों में चली गई और बोली, नहीं माँ, मुझ में पकी हुई दाल खाने से मनके को कुछ नहीं होगा। मैं पाप की हांडी नहीं हूँ, मैं तो कोरी हांडी हूँ। ये कालक मैंने अपने चेहरे पर खुद नहीं लगाई, एक जालिम ने लगा दी थी। माँ ने न जाने मेरी बात सुनी या नहीं, मगर उसने मनके की बात मान ली और उसके साथ मिलकर मेरे चेहरे से स्याही साफ करने लगी। फिर मुझे मिस दास की बात याद आई और मैंने सोचा कि शायद उसका प्रेम भी मोहब्बत के पानी से उसके दामन पर लगी हुई स्याही को धो रहा होगा। अब मेरा हुलिया ही बदल गया था, गोया मेरा नया जन्म हुआ। इधर सुबह की किरण फूटी और उधर मेरे अंदर से चावलों की खुशबू निकलकर हर सू फैलने लगी। आज मैं अमीरों के महलों की बजर बट्टू नहीं थी, आज मैं एक मुफलिस के चौके की जीनत थी। फिर एक आदमी झोंपड़े में दाखिल हुआ। मनके, तुमने सुना कि नहीं? क्या? अरे सामने वाले नए मकान में जो लड़की आया करती थी ना, उसने आज कुएं में छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। कौन सी लड़की? मेरे मनके ने कुछ नहीं समझा, मगर मैं सब कुछ समझ गई, सब कुछ, कि आज एक बड़ी खूबसूरत सी हांडी सिर्फ इसलिए टूट गई कि समाज के दिल में मोहब्बत का ऐसा पानी था ही नहीं कि जिससे वो इस कोरी हांडी की स्याही को साफ कर देता, उसे धो डालता, पोंछ लेता, उसे संवार लेता और फिर इसको किसी मुक़द्दस चौके की जीनत बना लेता।